अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है हम सबके? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। जी भाई, तो हम पढ़ रहे थे कि अच्छा, गज़वा बनी सुलैम हमने पढ़ लिया था, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा रिकैप दे देती हूँ। इसका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की साजिश, नाउज़ुबिल्लाह। तो ये बेसिकली अहले मक्का जो थे, मक्का के दो नौजवानों ने ये साजिश की थी, जिनका नाम था, एक था उमैर बिन वहब जुमही, और एक सफवान बिन उमैया, जो उमैया बिन खल्फ का बेटा था। तो इन्होंने मिलकर प्लानिंग की थी कि भाई जो है उमैर बिन वहब जुमही जो है, वो कह रहे थे कि भाई मैं चला जाऊंगा मदीना, और मदीना जाके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ु बिल्लाह कत्ल करूंगा। और जो है, लेकिन मैं सिर्फ इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि पीछे मेरे अहलो अयाल हैं, तो उनका ख्याल कौन रखेगा। और जो है उसके अलावा कुछ लोगों का कर्ज है मुझ पे, तो मैं वो कैसे अदा करूंगा अभी, तो ये सब जिम्मेदारियां हैं मुझ पे। तो इस वजह से मैं भी नहीं जा रहा, वरना तो मैं अभी फौरन निकल जाऊं इस काम के लिए। तो फिर सफान बिन उमैया ने जो है उमैर बिन जमी को ये तसल्ली दिलाई कि भाई तुम्हारे अहलो अयाल का मैं ख्याल रख लूंगा, उनकी अच्छी तरह से देखभाल करूंगा, बिल्कुल समझूंगा मेरे अपने अहलो अयाल है, तो उनकी भी फिक्र नहीं करो। और जो कर्जदार है वो तो कोई बात ही नहीं है, मैं कर्ज अदा कर दूंगा, तुम कोई टेंशन नहीं लो, बस तुम अपने मिशन पे फोकस रखो और मदीना निकलो इस इरादे से। तो फिर जब ये सारी तसल्लियां मिल गई उमैर बिन जमी को, तो फिर वो वहां से निकले मदीना के लिए। अब क्या हुआ, जब मदीना पहुंचे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी की पूरी प्लानिंग जो उमैर बिन जुमही ने की थी, उमैर बिन वहब जुमही ने की थी, और सफान बिन उमैया, इन दोनों ने जो प्लानिंग की थी, वो पूरी की पूरी एज इट इज उन्हीं वर्ड्स में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बता दी, उमैर बिन वहब जुमही को, कि भाई आप लोगों ने ये प्लानिंग की थी। तो उस पर बहुत ज्यादा वो हैरान हुए कि ये बात तो हमने किसी को, अपनी बीवियों तक को नहीं बताई थी, किसी को नहीं पता थी वाली बात, ये इनको कैसे पता चल चुकी है। तो फिर जो है उनको यकीन आ गया, और उन्होंने कहा कि आप यकीनन अल्लाह ताला के रसूल है, क्योंकि ये हमारे अलावा और अल्लाह ताला के अलावा किसी को ये बात नहीं पता थी। तो आप इतनी दूर मदीना में बैठे हुए हैं और आपको पूरी प्लानिंग पता चल गई, तो डेफिनेटली अल्लाह ताला ने ये आपको बातें बताई हैं। तो इस तरह से उनके दिल में बात आ गई कि नहीं, ये अल्लाह ताला के रसूल है और ये हक पर है। अच्छा, यहाँ तक हमने पढ़ा था। उसके बाद फिर जो है उन्होंने फिर इस तरह से इस्लाम को कबूल कर लिया। अब वहां पे सफवान बिन उमैया वो जो है वो इंतजार कर रहा था कि भाई जो है गुड न्यूज आने वाली है मदीना से, तो वहां के लोगों को अलर्ट कर रहा था कि भाई जो है बस कुछ ही लम्हों में मैं आप लोगों को बहुत अच्छी न्यूज देने वाला हूँ। तो वो फुली प्रिपेयर्ड था। लेकिन फिर क्या हुआ था कि जो है वो खबर मिली कि भाई यहाँ उमैर बिन जमी तो वहां पर जो है इस्लाम कबूल कर लिया, उन्होंने, मुसलमान हो गए हैं। तो इस पे बहुत ज्यादा गुस्सा गुस्सा आया सफवान बिन उमैया को, और उसने कसम खा ली कि भाई अब तो मैं कभी ना उससे बात करूंगा और कोई फायदा नहीं पहुंचाऊंगा उमैर बिन वहब जमी को। अच्छा, फिर यहाँ तक फिर गजवा बनी कैनुका के बारे में, कैनुका के बारे में बात हुई थी कि जो यहूदी हैं उनके साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में आते ही मुआहिदा किया था ना, ताकि भाई मिल के रहे मुसलमान और यहूदी, ठीक है, अपना अपना दीन प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन मिल के रहेंगे, कोई भी जो है उस मुआहिदे की अहद शिकनी नहीं करेगा, और सारे पॉइंट्स फॉलो करेंगे, मिलके रहेंगे, मदीना पे कोई अटैक करेगा तो मिलके हमला करेंगे, और एक दूसरे को किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। लेकिन यहूदियों की क्योंकि की हिस्ट्री रही है कि भाई वो तो जो है अहद नहीं करते ही हैं, और अपनी बात का पास नहीं रखते हैं, तो उन्होंने भी यहाँ पे भी यही सब चीजें शुरू कर दी, और अहद को तोड़ना शुरू कर दिया ऐसा ऐसा करके ना। तो और ये बताया जा रहा है कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने एक पॉइंट को भी वायलेट नहीं किया था उस अहद के, जबकि वो जंग बदर से फतह हासिल करके आए थे। तो वो इस पोजीशन में आ गए थे कि अब एक आध पॉइंट को वायलेट कर भी लेते, तो वो मतलब इस पोजीशन में तो थे ना, कर सकते थे, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं, सारे मुआहदे के पॉइंट्स को एज इट इज फॉलो किया। लेकिन यहूदियों ने ये हरकत शुरू कर दी थी। अच्छा, उसके बाद फिर हाँ, हम लोग ये पैराग्राफ पढ़ रहे थे, लेकिन हमने वो, हाँ, इसकी एक्सप्लेनेशन नहीं हुई थी। तो हम यहाँ से रीडिंग स्टार्ट करेंगे, यहूद की आयारी का एक नमूना, सबसे लास्ट लाइन जो है इस पेज पे। तो अगर कोई रीड करना चाहेगा तो कर सकते हैं, नहीं तो मैं यहाँ से रीडिंग स्टार्ट कर देती हूँ। बस मुझे 1 मिनट दीजिएगा। जी, अच्छा, यहाँ से रीडिंग करते हैं। हम्म, यहूद की आयारी का एक नमूना। इब्न इसहाक का बयान है कि एक बूढ़ा यहूदी
शाश बिन कैस जो कब्र में पांव लटकाए हुए था, बड़ा जबरदस्त काफिर था और मुसलमानों से सख्त अदावत और हसद रखता था। एक बार सहाबा कराम की एक मजलिस के पास से गुजरा जिसमें औस और खजरज दोनों ही कबीले के लोग बैठे बाहम गुफ्तगू कर रहे थे। उसे ये देख कर कि अब इनके अंदर जाहिलियत की बाहमी अदावत की जगह इस्लाम की उल्फत और इज्तिमाइयत ले ली है और इनकी देरीना शक्ल रंजी का खात्मा हो गया है, सख्त रंज हुआ। कहने लगा, ओह, इस दयार में बनु कैला के अशराफ मुत्तहिद हो गए हैं। बखुदा इन अशराफ के इत्तेहाद के बाद तो हमारा यहाँ गुजर नहीं। चुनांचा उसने एक नौजवान यहूदी को जो उसके साथ था हुक्म दिया कि इन मजालिस में जाए और इनके साथ बैठकर फिर जंगे बुआस और उसके पहले के हालात का जिक्र करे और इस सिलसिले में दोनों जानिब से जो अशार कहे गए हैं कुछ उनमें से सुनाए। उस यहूदी ने ऐसा ही किया। उसके नतीजे में औस और खजरज में तू मैं शुरू हो गई। लोग झगड़ने लगे और एक दूसरे पर फख्र जताने लगे, हत्ता कि दोनों कबीलों के एक एक आदमी ने घुटनों के बल बैठ कर रद्दो कदा शुरू कर दी। फिर एक ने अपने बंदे मद्दे मुकाबिल से कहा, अगर चाहो तो हम इस जंग को फिर जवान करके पलटा दें। मकसद ये था कि हम इस बाहिमी जंग के लिए फिर तैयार हैं जो इससे पहले लड़ी जा चुकी है। इस पर दोनों फरीकों को ताव आ गया और बोले, चलो हम तैयार हैं, हर्रा में मुकाबला होगा, हथियार हथियार। अच्छा, अब इसमें बताया जा रहा है कि एक बूढ़ा यहूदी था। कहाँ चले गया डॉक्यूमेंट? एक सेकंड, सॉरी, डॉक्यूमेंट शेयरिंग स्टॉप हो गई है, दोबारा से शेयर करती हूँ। जी सॉरी, डॉक्यूमेंट शेयरिंग हो गई थी, मैं एक सेकंड कंटिन्यू करती हूँ। जी। अच्छा, तो अब वो बता रहे हैं कि एक बहुत ही बूढ़ा यहूदी एक शख्स था। तो उसको बड़ा एक ये खल रहा था कि भाई मुसलमान क्यों इस तरह से मोहब्बत के साथ बैठे हुए हैं, आपस में बात कर रहे हैं, और औस और खजरज जो आपस में इतने सख्त दुश्मन थे, तो फिर ये क्या हुआ कि जो है अब ये लोग आराम से बैठ के मोहब्बत के साथ बातें कर रहे हैं। इनमें तो इतनी जंगें हुआ करती थी, उन जंगों से हमें इतना फायदा हुआ करता था और आपस में इनकी फूट पड़ी रहती थी, तो अब उसको ये चीज बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं हो रही थी ना। तो फिर उसने अपने साथ एक नौजवान यहूदी को कहा कि भाई इनको याद दिलाओ कि किस तरह जंगे बुआस और खजरज के दरमियान छिड़ी थी और वो कितने अरसे तक रही थी। इनके बड़े बड़े कहीं मैंने ये सुना था कि इनके जो बड़े बड़े सरदार थे ना, वो तो खत्म हो गए थे, इतनी बुरी तरह से ये लोग आपस में लड़ा करते थे औस और खजरज वाले। तो इनके तो बस यंगस्टर्स ही एक तरह से रह गए थे। तो उस बूढ़े यहूदी ने जवान यहूदी से कहा कि भाई इनको जाके याद दिलाओ कि किस तरह दुश्मन थे, इनको क्या हो गया, अब इतनी ज्यादा मोहब्बतें, तो इनके अंदर फूट पड़वाओ वो पुराने किस्से याद दिला के ना इनको। और फिर उसके बाद जो है उसने कहा कि जो है इनको याद, इनको वो जो शेर ये लोग कहते थे ना, जिससे बिल्कुल इनका खून गर्म हो जाता था और एक दूसरे की दुश्मनी में जिन्होंने शेर लिखे थे उस वक्त, तो कहते इनको वो शेर याद दिलाओ, वो शेर इनको पढ़ पढ़ के सुनाओ, इनको उकसाओ एक दूसरे के खिलाफ ना। तो ये उस बूढ़े यहूदी ने जवान यहूदी को जो है नसीहत की कि जाके भाई करो इनके साथ ये। तो उसने ऐसा ही किया और वाकई में उस बात का बहुत असर हुआ, क्योंकि जाहिर है वो एक्सपीरियंस शख्स था ना, शाश बिन कैस जो बता रहे हैं कि कब्र में पाँव लटकाए हुए यहूदी था, वो ठीक ठाक एक्सपीरियंस शख्स था। तो उसने बड़ी अच्छी स्ट्रैटेजी यूज की और वाकई में फिर उसका बड़ा असर हुआ और आपस में झगड़ने शुरू हो गए। जो औस और खजरज के लोग थे एक दूसरे पे फखर जताने लगे। जो उस वक्त का था ना कि भाई एक कबीला दूसरे कबीले पे बड़ा फखर जता रहा होता था कि भाई हम तो ये, हमारा कबीला तो ये, तुम्हारा कबीला तो नीचा, हमारा तो ऊंचा, ये सारी चीजें उनमें दोबारा शुरू हो गई वहां पे। उसी महफिल में जहाँ पे इतनी प्यार मोहब्बत से वो लोग बैठे थे, उसी महफिल में एक शख्स ने आके देखे किस तरह से फूट पड़वाई है। अच्छा, फिर जो है उसके बाद जो है उन्होंने मतलब इतना ज्यादा उनमें आपस में वो सारी बातें याद आने लगी कि वो लोग बिल्कुल तैयार हो गए कि ठीक है भैया हम दोबारा से ये जंग शुरू कर देते हैं। मतलब कि हम
تو مطلب یعنی کہ ان کو ساری پرانی باتیں یاد آئیں، ٹھیک ہے نا، اتنا کہ بس وہ اعلان کرنا شروع ہو گیا ہتھیار ہتھیار کے، چلو بھائی ہتھیار وغیرہ ارینج کرتے ہیں اور بس ہررا میں مقابلہ ہوگا، جگہ بھی ڈیسائیڈ کر لی اور فوراً نا بالکل ریڈی ہو گئے وہ لوگ جنگ کے لیے دوبارہ سے۔ اب آگے ہم نیکسٹ پیراگراف ریڈ کرتے ہیں، تو اگر کوئی ریڈ کرنا چاہے گا تو انمیوٹ کر کے کر سکتا ہے۔ چلیے ٹھیک ہے، میں اس کو پھر آگے ریڈنگ کنٹینیو کرتی ہوں۔ اور لوگ ہتھیار لے کر ہررا کی طرف نکل پڑے، قریب تھا کہ خوریز جنگ ہو جاتی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی خبر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مہاجرین صحابہ کو ہمراہ لے کر جھٹ ان کے پاس پہنچے اور فرمایا، اے مسلمانوں کی جماعت، اللہ اللہ، کیا میرے رہتے ہوئے جاہلیت کی پکار، اور وہ بھی اس کے بعد کہ اللہ تمہیں اسلام کی ہدایت سے سرفراز فرما چکا ہے اور اس کے ذریعے تم سے جاہلیت کا معاملہ کاٹ کر اور تمہیں کفر سے نجات دے کر تمہارے دلوں کو آپس میں جوڑ چکا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت سن کر صحابہ کو احساس ہوا کہ ان کی حرکت شیطان کا ایک جھٹکا اور دشمن کی ایک چال تھی، چنانچہ وہ رونے لگے اور اوس و خزرج کے لوگ ایک دوسرے سے گلے ملے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اطاعت شعار فرما بردار بن کر اس حالت میں واپس آئے کہ اللہ نے ان کے دشمن شاش بن قیس کی عیادی کی آگ بجھا دی تھی۔ اب دیکھیے بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ تو وہ لوگ ہتھیار لے کر ہررا کی طرف نکل پڑے تھے، یعنی پوری جنگ کی تیاری سٹارٹ کرتی، اور ہررا جو مقام تھا جہاں پہ ان کو یہ لڑائی لڑنی تھی وہاں نکل چکے تھے، لیکن پھر اللہ تعالیٰ جس کی مدد کرنا چاہے تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کیسے مدد کرتے ہیں کہ بتایا جا رہا ہے کہ قریب تھا کہ خوریز جنگ ہو جاتی، یعنی آپس میں خوریزی ہو جاتی اوس و خزرج کے درمیان اس بوڑھے یہودی کی وجہ سے جس نے یہ چال چلی تھی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ کی مدد آئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی خبر پہنچ گئی اور وہ فوراً صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ مہاجرین کو، یعنی کہ یہ تو انصار تھے نا، کیونکہ اوس و خزرج کے لوگ تھے، مدینے والے تھے جو آپس میں لڑائی کے لیے تیار تھے، تو مہاجرین صحابہ کو لے کر جھٹ اس مقام پر پہنچے جہاں پر یہ لوگ نکلے تھے جنگ کے لیے، اور پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہترین سپیچ دی اور ان کو سمجھایا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو اسلام کی ہدایت دی ہے۔ وہ لوگ اتنا زیادہ جاہلیت میں ڈوبے ہوئے تھے اور جاہلیت کا معاملہ کاٹ دیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو آپس میں ان کے درمیان محبت پیدا کر دی تھی، دلوں کو جوڑ دیا تھا، تو اب ان کو کیا ہوا کہ اچانک سے جو ہے ایک دوسرے کے اتنے جانی دشمن بن گئے بالکل ہی۔ تو پھر جو ہے ان کو احساس ہوا ان سب اوس و خزرج کے لوگوں کو کہ بھئی یہ حرکت تو شیطان نے کی تھی اور دشمنوں کی ایک چال تھی، ہم بہک گئے تھے، تو فوراً انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو نصیحت ان کو کر رہے تھے اس نصیحت کو گریب کیا اور وہ رونے لگے، یعنی اتنا زیادہ ان کو افسوس ہوا کہ چلو ایک چیز غلط ہو گئی، غلط کرنے جا رہے تھے، وہ بہک گئے تھے، تو فوراً ایک نہیں دل جیسے ہوتا ہے جب واقعتاً کسی کو اپنی غلطی کا احساس ہو تو کیسے رونا آنے لگتا ہے نا، تو اس طرح وہ رونے لگے۔ پلیز سب کو میوٹ کر لیجیے گا اپنے آپ کو۔ رونے لگے اور ایک دوسرے سے گلے ملے، یہ دیکھیں کتنا پیچ اپ کرنے کا زبردست طریقہ ہوتا ہے نا کہ انسان فوراً ایک دوسرے سے گلے مل جائے کہ غلطی ہو گئی تھی، ہم بہک گئے تھے، تو پھر اوس و خزرج کے لوگ آپس میں گلے ملے اور پھر واپس وہ چلے گئے اطاعت شعار فرمانبردار بن کر واپس چلے گئے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کا جو دشمن تھا شاش بن قیس جو بوڑھا یہودی تھا، اس نے جو یہ دشمنی کی ایک آگ جلانے کی کوشش کی تھی، وہ آگ اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے بجھا دی، تو آپس میں پھر وہ لوگ بھائی بھائی بن کے جیسے رہ رہے تھے اسی طرح سے دوبارہ کنٹینیو کیا انہوں نے۔ اچھا نیکسٹ پیراگراف پہ آتے ہیں۔ یہ ہے ایک نمونہ ان ہنگاموں اور اضطراب کا جنہیں یہود مسلمانوں کی صفوں میں بپا کرنے کی کوشش کرتے رہتے تھے، اور یہ ہے ایک مثال اس روڑے کی جسے یہ یہودی اسلامی دعوت کی راہ میں اٹکاتے رہتے تھے۔ اس کام کے لیے انہوں نے مختلف منصوبے بنا رکھے تھے، وہ جھوٹے پروپیگنڈے کرتے تھے، صبح مسلمان ہو کر شام کو پھر کافر ہو جاتے تھے تاکہ کمزور اور سادہ لو قسم کے لوگوں کے دلوں میں شک و شبہے کے بیج بو سکیں۔ کسی کے ساتھ مالی تعلق ہوتا اور وہ مسلمان ہو جاتا تو اس پر معیشت کی راہیں تنگ کر دیتے، چنانچہ اگر اس کچھ بقایا ہوتا تو صبح شام پر ہوتا تو اسے ادا نہ کرتے، بلکہ باطل طریقے پر کھا جاتے اور کہتے کہ تمہارا قرض تو تمہارے اوپر اس وقت تک تھا، تمہارا قرض تو ہمارے اوپر اس وقت تھا جب تم اپنے آبائی دین پر تھے، لیکن اب جب کہ تم نے اپنا دین بدل دیا ہے تو اب ہمارا اور تمہارا کوئی لین دین نہیں۔
इसको कोई एक्सप्लेन करना चाहिएगा तो कर सकते हैं इस पैराग्राफ को। अच्छा, इसमें देखिए बता रहे हैं कि यहूदी किस तरह से मुसलमानों में आपस में फूट पड़वाने की कोशिश करते रहते थे, तो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटजीज यूज करते थे, और कि भाई किसी तरह से जो है मुसलमान अपनी दावत पर कायम ना रहे और पीछे हटते चले जाएं। तो वो अपनी बिल्कुल कोशिश बहुत शदीद किए जा रहे थे ना। तो बहुत सारे मंसूबे, बहुत सारे प्लान्स बनाए हुए थे कि चलो भाई एक प्लान हमारा अगर फ्लॉप हो गया तो कोई बात नहीं, दूसरा प्लान तैयार रहना चाहिए, और मुसलसल मुसलसल हर काम वही कामयाब होता है ना जो काम मुसलसल तौर पे किया जाए। ऐसे तो नहीं होता ना कि जैसे हम लोग भी अक्सर करते हैं कि जोश चढ़ा, एक काम किया, ये कोर्स लिया, उसको फिर जोश खत्म हुआ छोड़ दिया, अरबी सीखने का जोश चढ़ा, कुछ अरसे एक कोर्स लिया, बस उसके बाद उसको कंटिन्यू नहीं रखा, तभी तो फिर कामयाबी हासिल नहीं होती ना। आधे आधे कोर्सेज लेके और उस चीज को कंटिन्यू नहीं करते जब अपनी लाइफ में, तो वो चीज फिर हम भूलते चले जाते हैं ना। तो इन्होंने देखिए मुसलसल ये लोग इस चीज को उस वक्त से लेके देखिए आज तक इन लोगों ने इस अपने मिशन को कायम रखा है कि बस मुसलमानों में आपस में फूट पड़वाए रखनी है, ये लोग एक उम्मत बन के नहीं रहने चाहिए वरना तो ज़ाहिर है दुनिया पर छा जाएंगे। तो वो झूठे प्रोपेगेंडे करते थे, फिर ये क्या कहते थे, सुबह मुसलमान हो जाते थे, शाम में फिर काफिर हो जाते थे। मतलब इसमें जो मैंने एक जगह एक्सप्लेनेशन पढ़ी थी तो ये भी बात थी कि सुबह ये लोग मुसलमान होते थे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल जो उनकी मजलिस होती थी उसमें बैठते थे, सहाबा कराम की जो मजलिस होती थी, शो ऐसे करते थे लोगों को कि भाई देखें हम तो बैठ रहे हैं, हम इनसे दीन सीखना चाह रहे हैं, लेकिन ये कोई ऐसी बात कर ही नहीं रहे जो हमारे दिलों पे असर करे, जो हमें अट्रैक्ट करे। हमने तो, आप लोग कह रहे थे ना कि भाई बैठा करो, इल्म सीखा करो मुसलमानों से, देखो कितनी अच्छी बात कर रहे हैं, कितने अच्छे दीन की दावत दे रहे हैं, तो हमने तो वो भी करके देख लिया ना, हमने इनकी मजलिसों में बैठ के देख लिया, लेकिन हमें कोई बात इनकी समझ नहीं आ रही है, ये कोई ऐसी खास बात नहीं कर रहे हैं। तो ये इस तरह की बातें करके शाम में काफिर हो जाते थे, कहते थे देखो हमने तो सुबह पूरी कोशिश की कि हम मुसलमान हो जाए, लेकिन इनकी बातों में कोई ऐसी बात ही नहीं है। तो फिर शाम में काफिर हो गए थे। इससे सादा लोग किस्म के जो मुसलमान होते थे, जाहिर है उनके दिलों में शक व शुबे के बीज आते थे ना कि भाई ये तो यहूदी है, अहले इल्म थे ना उस वक्त के, तो किताब थी इनके पास, तो फिर इनको एक मतलब कि शक की पोजीशन में डाल देना ना, जो मुसलमान नए नए हुए थे कि देखो ये लोग तो वाकई में कितने सच्चे लोग हैं, बैठे भी हमारे मजलिस में लेकिन इनके दिल चेंज नहीं हुए, तो हो सकता है कुछ गड़बड़ हो, बाकी हम मुसलमान हुए हैं तो सही हुए हैं कि नहीं हुए, इस तरह के ना शक व शुबे के बीज डालना ना, बड़े तेज थे ना ये, तेज थे क्या तेज हैं। तो फिर जो है, अच्छा फिर क्या करते थे कि माशी यानी फाइनेंशियल तौर पे भी मुसलमानों को बहुत तंग करते थे। अब आप सोचे, अल्लाह ताला ने तो मतलब ये हदीस है ना मेरे ख्याल से कि जो माल है वो इस उम्मत का फितना है, तो अब ये माली तौर पे मुसलमानों को तंग करना शुरू हो गए थे। ठीक है, वही डिफरेंट स्ट्रेटजीज यूज करने वाली बात कि जो है किसी मुसलमान को अगर कर्ज दिया हुआ है तो बस सुबह शाम उसको तंग करते रहना कि भाई मतलब हमारा कर्ज वापस करो, और वापस भी किस तरह करो, सूद के साथ, बड़े बड़े सूद के ये परसेंटेज रखते थे तो उसके साथ हमें भाई वापस करो। अच्छा, फिर जो इनके जिम्मे होता था यानी यहूदियों को, जैसे किसी मुसलमान ने कोई पैसा दिया हुआ है, उस पे ये कहते थे कि नहीं भाई हम तो तुम्हें उस वक्त वापस करते जब तुम अपने बाप दादा के दीन पर थे, अब तुम ये नया दीन लाए हो तो अब हमारा तुम्हारा कोई लेन देन नहीं है, तो जब तक तुम पुराने दीन पर नहीं आ जाते तब तक हम तुम्हारे ये पैसे वापस नहीं करेंगे। तो ये इस तरह से ना टॉर्चर करते थे मुसलमानों को ना। तो जाहिर है अब जिसने एक बड़ी रकम दी हुई है तो वो सोचेगा ना यार चलो मैं चला जाता हूँ पुरानी दीन पर ही, पैसे तो मिल जाएंगे ना, जो कमजोर ईमान वाले हैं वो तो इस तरह से ही सोचेगा ना। तो ये इतनी बेहतरीन स्ट्रैटेजीज ये लोग ना यहूदी यूज करे थे। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ, कोई पढ़ना चाहेगा तो बताइएगा, आप लोग पढ़ सकते हैं म्यूट करके, या कोई पॉइंट अगर मैंने यहाँ पे मिस किया हो ना, ये भी, हाँ कोई चीज अगर मिस कर दी हो तो प्लीज आप लोग बता सकते हैं एक्सप्लेनेशन में। चलिए ठीक है, नेक्स्ट पैराग्राफ पे मूव ऑन करते हैं। वाज़ेह रहे कि यहूद ने ये सारी हरकतें बदर से पहले ही शुरू कर दी थी, और इस मुआहदे के अलराम शुरू कर दी थी, अलराम यानी कि मतलब उसके बरखिलाफ, उसके बरक्स शुरू कर दी थी, जो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर रखा था। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन का ये हाल था कि वो इन यहूद की हिदायत याबी की उम्मीद में इन सारी बातों पर सब्र करते जा रहे थे। इसके अलावा ये भी मतलूब था कि इस इलाके में अमन सलामती का माहौल बरकरार रहे। अच्छा, अब इसमें ये बता रहे हैं कि ये सारी हरकतें ये लोगों ने बदर के बाद ही, बदर से बहुत पहले ही शुरू हो गई थी, और इस मुआहदे के बरक्स यानी इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो मुआहदा कर रखा था, सारे पॉइंट जो फॉलो करने थे स्ट्रिक्टली, उसके बरखिलाफ इन्होंने इकदाम उठाने शुरू कर दिए थे।
अच्छा, और फिर बता रहे हैं कि ये तो यहूदियों की तरफ से एटीट्यूड था ना, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम की तरफ से उनका क्या एटीट्यूड था। इवन आफ्टर विनिंग इन जंग बदर ना, इतनी बिग मार्जिन से विक्ट्री हुई थी उनको जंग बदर में, उसके बावजूद इनका ये था कि इन्होंने कोई गुरूर तकब्बुर में आके कोई भी पॉइंट को वायलेट करने की कोशिश नहीं की थी, बल्कि वो सारे पॉइंट्स को स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहे थे कि भाई हम मुसलमान की तो एक जबान होती है, जो मुआहिदा कर लिया हमने फॉलो करना है एज इट इज। तो फिर क्या हुआ, अब यहूदियों की हिदायत याबी की उम्मीद में ये सारी जो पॉइंट्स की वायलेशन हो रही थी ना, एक अरसे तक तो उन्होंने बर्दाश्त किया कि चलो ठीक है सब्र कर लेते हैं, हो सकता है कि हमारा नरम एटीट्यूड देख के कि इनको हिदायत नसीब हो जाए और ये हिदायत को ग्रैब कर लें कि यार देखो कितने अच्छे मुसलमान हैं, हम लोग पे दर पे वायलेशन किए जा रहे हैं इस मुआहिदे की, लेकिन ये लोग सब्र कर रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं, इनका कोई हमारे साथ गलत रवैया नहीं है। तो इस उम्मीद पर सहाबा कराम जो है वो बर्दाश्त कर रहे थे इनकी ये सारी बातें। फिर इसके अलावा ये बात भी मतलूब थी, यानी ये भी उनका इंटेंशन था सहाबा कराम और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि इस इलाके में अमन और सलामती का माहौल बरकरार रहे। अगर वो भी वायलेट करना शुरू कर देते या मुआहदे को खत्म कर देते उस वक्त, तो डेफिनेटली फिर एक वो हो जाता ना, एक वॉर की सी सिचुएशन कायम हो जाती कि जैसे कुरैश के साथ हुई थी। तो यहाँ पे वो चाह रहे थे कि भाई मदीना में सब कुछ पीसफुली हो जाए, पीसफुली रिजॉल्व हो जाए, वो हमारे अखलाक देखे, हमें हमारी ये देखे कि हम कितना मुआहदे का पास रखने वाले लोग हैं। क्या पता इससे ही इनको, कहते हैं ना, अखलाक से बहुत ज्यादा जो आप अमली तौर पे चीजें कर रहे होते हैं, उससे बहुत बेहतरीन दावत का पैगाम अगले तक पहुंच रहा होता है ना। तो जाहिर है सहाबा कराम भी इसी उम्मीद में थे कि ये लोग चेंज हो जाएंगे। तो इस वजह से वो जो है कोई भी उन्होंने स्टेप ऐसा उठाया नहीं था उस वक्त तक, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और सहाबा कराम ने। ठीक है, कोई बात यहाँ पे कुछ ऐड करना चाहेगा कोई, कोई चीज अगर मैंने मिस की हो? चले सही है, नेक्स्ट हेडिंग की तरफ मूव करते हैं। बनु कैनुका, बनु कैनुका की अहद शिकनी। जब यहूद ने देखा कि अल्लाह ताला ने मैदान बदर में मुसलमानों की जबरदस्त मदद फरमा कर उन्हें इज्जत और शौकत से सरफराज फरमाया है, और उनका रोब और दबदबा दूर और नजदीक हर जगह रहने वालों के दिलों पर बैठ गया है, तो उनकी अदावत और हसद की हांडी फट पड़ी। उन्होंने खुल्लम खुल्ला शर्र और अदावत का मुजाहरा किया और अलल ऐलान बगावत और ईज़ा रसानी पर उतर आए। अच्छा, आप बता रहे हैं कि यहूद ने जब देखा, यहूद पहले ही इतना ज्यादा जेलस हो रहे थे मुसलमानों से, जब मुसलमान मदीना में आए थे उस वक्त तो इतनी पावर नहीं थी मुसलमानों के पास, लेकिन लोग आहिस्ता आहिस्ता करके इस्लाम कबूल कर रहे थे, तो उनसे तो यही बर्दाश्त नहीं हो रहा था यहूदियों से। फिर क्या हुआ कि इतना मुसलमानों को तो अल्लाह ताला ने इतनी इतनी ज्यादा इज्जत और शौकत से सरफराज फरमाया, तो उनसे तो ये नहीं बर्दाश्त हो रहा था कि अब ये क्या हुआ कि अब तो ये लोग इतनी, यानी कि बड़े बड़े अपने दुश्मनों को, जो कि बहुत बड़े बड़े बिग नेम्स थे ना उस टाइम के, अबू जहल, उमैया बिन खल्फ और इन सब लोगों को खत्म कर दिया था इन्होंने तो, और इतना ज्यादा रोबो दबदबा सब लोगों पर कायम हो गया था कि भाई मुसलमान एक कुव्वत, एक ताकत बनकर उभर कर आ रहे थे। तो इससे तो बिल्कुल जाहिर है उनके जो दुश्मनी थी और जो हसद रखते थे मुसलमानों से, पहले ही रख लेते, और इसके बाद तो जाहिर है जब दुश्मन एक विनिंग पोजीशन में आ जाए, तो सोचे दिल में कैसी एक शदीद दुश्मनी और हसद की जो आग है वो मजीद वो भड़क जाती है ना। तो ये यहूदियों के साथ हुआ, उनसे बर्दाश्त नहीं होता कि मुसलमानों को इतनी इज्जत, इतनी रोबो दबदबा कायम हो रहा है इनका दूसरे लोगों पे, तो ये बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तो फिर उन्होंने क्या किया कि खुल्लम खुल्ला, पहले तो छुप के आराम आराम से खामोशी से वो कर रहे होते थे ना, चाले चल रहे होते थे, अब इन यहूदियों ने क्या किया, खुल्लम खुल्ला शर्र और अदावत का मुजाहरा शुरू कर दिया। ठीक है ना, खुल्लम खुल्ला अब दुश्मनी उन्होंने शो करना शुरू कर दी और स्टेप्स उठाने शुरू कर दिए, और अलल ऐलान बगावत और ईजा रसानी पर उतर आए, और बाकायदा ऐलानिया तौर पे कि अब हम आपके खुले दुश्मन है, उन्होंने ऐलान कर दिया और स्टेप्स उठाने शुरू कर दिए। अच्छा, नेक्स्ट ये कि उनमें सबसे अच्छा, मुफस्सिरीन ने सूरह आल इमरान वगैरह की तफसीर में इनकी इस किस्म की हरकत के नमूने जिक्र किए हैं सूरह आल इमरान में, सही है। अच्छा, इनमें सबसे ज्यादा कीना तोज, अच्छा इनमें सबसे ज्यादा कीना तोज और सबसे बढ़कर शरीर काब बिन अशरफ था। जिसका जिक्र आगे आ रहा है। इसी तरह तीनों यहूदी कबाइल में सबसे ज्यादा, हमने तीन यहूदी कबाइल पढ़े थे ना पहले, यहूदियों के तीन कबाइल थे मदीना में, तो तीनों यहूदी कबाइल में सबसे ज्यादा बदमाश बनु कैनुका का कबीला था। ये लोग मदीना ही के अंदर रहते थे, और इनका मोहल्ला उन्हीं के नाम से मौसूम था, यानी कि इनके कबीले का नाम भी बनु कैनुका था और इनका जो मोहल्ला जहाँ ये रहते थे वो भी बनु कैनुका ही कहलाता था।
یہ لوگ پیشے کے لحاظ سے سونار، لوہار اور برتن ساز تھے، بڑے بڑے پیشے تھے ان کے پاس. تو ان پیشوں کے سبب ان کے ہر آدمی کے پاس وافر مقدار میں سامان جنگ موجود تھا. ان کے مرد ان جنگی تعداد ان کے مردان جنگی کی تعداد 700 تھی، اور وہ مدینہ کے سب سے بہادر یہودی تھے. انہوں نے سب سے پہلے عہد شکنی کی تفصیل یہ ہے. اچھا، اب بتا رہے ہیں کہ ان کا جو ان میں سب سے زیادہ جو شریر انسان تھا نا، وہ کعب بن اشرف تھا ان یہودیوں میں. اور پھر بتا رہے ہیں کہ جو تینوں قبیلے تھے، تو تینوں ہی ظاہر ہے یہودی قبیلے تھے، اور تینوں میں جو سب سے زیادہ بدماش قبیلہ تھا نا، وہ بنو قینقاع کا قبیلہ تھا. اور ان کا جو محلہ تھا وہ بھی اسی نام سے مشہور تھا، بنو قینقاع. اور پیشے کے لحاظ سے ان کے بتا رہے ہیں کہ 3 پروفیشنز تھے. گولڈ اسمتھ تھے، یہ لوہار تھے، اور برتن بنانے والے تھے. تو یہ بڑے بڑے پیشے تھے، ان سے ان کی بڑی بڑی کمائیاں ہوتی تھی. تو ان کے ہر آدمی کے پاس بتا رہے ہیں کہ بہت سارا سامان ہوتا تھا جنگ کا، ہر آدمی کے پاس. ٹھیک ہے، تو یعنی کتنی بڑی یہ جنگی طاقت تھے. اور جو ان کے مردان جنگی تھے ان کی تعداد 700 تھی. سوچے ایک ایک آدمی کے پاس اتنا سارا جنگ کا سامان، اور کتنے یہ جنگی لوگ تھے، کتنے ٹوٹل 700 تھے. تو کتنی بڑی ان کے پاس پاور تھی جنگ لڑنے کے لیے نا، کتنی تیاری تھی ان کے پاس. اور مدینہ کے سب سے بہادر یہودی بھی یہی تھے، یعنی بنو قینقاع کا جو قبیلہ تھا. اور سب سے پہلے انہوں نے ہی عہد توڑنا شروع کیا. جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عہد کیا تھا یہودیوں نے، سب سے پہلے اس قبیلے نے توڑنا شروع کیا. جی، کوئی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ یہ میں بولوں گی. جی یہ کعب بن اشرف ایک بہت مالدار یہودی بھی تھا اور شاعر بھی تھا، اور یہ مسلمانوں سے سخت دشمنی رکھتا تھا. اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام ان کے خلاف اشعار بھی بولتا تھا نا، یعنی کہ ان کی جیسے تکلیف پہنچانے کے لیے ان کے خلاف شاعری کرتا تھا. پھر ان کی عورتوں کے بارے میں بھی نا ایسی غزل اشعار بولتا تھا کہ یعنی کہ جیسے دشمنی میں یا تذلیل میں، ایسی ان کے لیے بھی، عورتوں کے لیے بھی شاعری کرتا تھا. تو پھر اس کے علاوہ دشمنوں کے پاس بھی جا کے نا ان کی تعریف کرتا تھا اور انہیں جنگ کے لیے بھڑکاتا تھا. ایون بدر کے بعد بھی یہ ابو سفیان سے اس نے خفیہ میٹنگ کی، اس میں بھی جا کے نا ان کی تعریف کی اور انہیں مسلمانوں سے جنگ کرنے کے لیے اکسایا نا. اس حوالے سے شاعری بھی کی، کیونکہ شاعری جو تھی اس زمانے کی ایک پائرورٹی تھی. یا جیسے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جادو کا ٹائم تھا، یہ شاعری کا ٹائم تھا. تو پھر انہیں جو قریش تھے انہیں یہ بھی کہتے تھے کہ تم لوگ مسلمانوں سے زیادہ ہدایت پر ہو. ایون یعنی کہ یہ جو کعب بن اشرف ہے یہودی ہے، لیکن اس کی ماں یہودی تھی اور باپ اس کا جو مشرک تھا. تو اس کے باپ نے اپنے قبیلے میں ایک قتل کیا اور وہاں سے بھاگ گیا، پھر یہودیوں میں آ کے پناہ لی، اور یہودیوں نے پھر ان کو اپنا یعنی کہ اپنے اندر رکھ لیا اور اپنی ایک بیٹی کی شادی بھی کی. کیونکہ یہودیوں میں عورتوں سے چلتی ہے نا نسل، کہ ہمارے میں ہوتی ہے نا کہ مردوں سے چلتی ہے، عورتوں یہودیوں میں عورتوں سے چلتی ہے، تو اس لیے اپنے ماں کی نسبت سے پھر یہ آگے یہودی ہے. اچھا، ابھی تک ان کا یہ ماں کی نسبت سے ان کا چل رہا؟ ابھی بھی ایسے ہی ہے، اور یہ بھی ہے کہ کوئی ان کے مذہب میں آ نہیں سکتا. جو بورن یہودی ہے وہی ہے، کوئی کنورٹ نہیں ہو سکتا. اچھا، جی یعنی یہ لوگ دعوت کا کام پھر نہیں کرتے دوسرے جو نہیں نان یہودیز کو، ہے نا؟ اچھا، نہیں، جو یہ نہیں بورن ہوا کرتے وہی بن سکتا. بالکل. اللہ، اچھا، یہ نہیں پتا تھا مجھے. صحیح، جزاک اللہ اتنی ساری زبردست انفارمیشن دینے کے لیے. اچھا، تو اب ہم آگے چلتے ہیں. تو سب سے پہلے بتایا جا رہا ہے، اور کوئی یہاں پہ کچھ اگر کہنا چاہے گا تو آپ لوگ بھی کہہ سکتے ہیں. اچھا، سب سے پہلے بنو قینقاع کا جو قبیلہ ہے انہوں نے عہد شکنی شروع کی، اور تفصیل کیا ہے اب یہ سامنے آ رہی ہے. جب اللہ تعالیٰ نے میدان بدر میں مسلمانوں کو فتح سے ہمکنار کیا تو ان کی سرکشی میں شدت آ گئی. انہوں نے اپنی شرارتوں، خباثتوں اور لڑانے بھڑانے کی حرکتوں میں وسعت اختیار کر لی اور خلف شار پیدا کرنا شروع کر دیا. خلف شار میں خیال سے پوٹ پڑوانا اس طرح کی کوئی بات ہی اپنی ذہن سے نکل. چنانچہ جو مسلمان ان کے بازار میں جاتا اس سے وہ مذاق و استہزاء کرتے اور اسے اذیت پہنچاتے، حتیٰ کہ مسلمان عورتوں سے بھی چھیڑ چھاڑ شروع کر دی.
اچھا اب بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے میدان بدر میں جب مسلمانوں کو فتح نصیب فرما دی تھی تو پہلے اس سے پہلے ہی بتا رہے ہیں نا، یہ تو عہد شکنی انہوں نے آہستہ آہستہ شروع کر دی تھی، اس سے پہلے ہی یہ مسلمانوں کو نقصان پہنچانا انہوں نے شروع کر دیا تھا. تو اب ان کی سرکشی میں اور شدت آ گئی نا، کیونکہ ان سے برداشت نہیں ہوا نا کیسے یہ لوگ ونر ہو کر سامنے آ رہے ہیں. اور تو پھر انہوں نے کیا کیا، اپنی ان کی شرارتیں، خباثتیں اور لڑانے بڑھانے کی حرکتیں، پہلے یہ تو اوس و خزرج میں بھی اتنی کرارے ہوتے تھے، تو انہوں نے اس کو اور انٹینس کر لیا اور زیادہ نا بڑھ چڑھ کے یہ کام یہ کرنے لگے. پھر انہوں نے کیا کیا، مسلمان ان کے بازار میں، ہاں اب ان کے بازار لگتے تھے نا، یہودیوں کے بڑے فیمس بازار تھے، تو جو مسلمان ان کے بازار میں جاتا تو اب انہوں نے یہ والی اسٹریٹجی یوز کرنا شروع کی. پہلے بھی یہ ڈفرنٹ اسٹریٹجیز یوز کر رہے تھے نا، اب انہوں نے کیا کیا کہ چلو اس کا نا مذاق اڑایا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو پھر مذاق اڑانے لگے، ذلیل کرنے لگے مسلمانوں کو اور تکلیفیں پہنچانے لگے کہ بھئی ان کو تو آنا ہے ہمارے بازار میں، تو یہ ظاہر ہے اپنے کام سے آئیں گے ضرور. اب یہ اسٹریٹجی یوز کرتے ہیں کہ چلو ان کا نا مذاق اڑاتے ہیں. حتیٰ کہ انہوں نے کیا کیا اور زیادہ گھٹیا حرکت یہ شروع کی کہ مسلمان عورتوں سے بھی انہوں نے بازاروں میں چھیڑ چھاڑ کرنا شروع کر دی. ٹھیک ہے، اس حد تک یہ لوگ گر گئے تھے یہودی. اس میں ایک واقعہ آتا ہے سسٹر، ایک عورت کا واقعہ آتا ہے کہ وہ ان کے بازار میں گئی ہے، تو سنار کے پاس گئی ہے. اس نے نقاب کیا ہوا تھا، مسلمان عورت تھی تو نقاب کیا ہوا تھا. تو یہودی نے اسے تھوڑی شیخوانی کی اور اسے بولا کہ اپنا نقاب ہٹا. اس نے نہیں ہٹایا تو اس نے چپکے سے اس کا دوپٹے کا ایک کونا ایک سائڈ پہ کہیں باندھ دیا نا پیچھے. تو جب وہ جو بھی لینا تھا لے لو کے اٹھی ہے تو اس کا دوپٹہ وہ پیچھے بندھا ہوا تھا، تو وہاں سے تھوڑا وہ کھینچا گیا اور نقاب اس کا اتر گیا. تو وہ کافی انہوں نے اس کا مذاق اڑایا نا. تو عورت نے اس بات پہ تھوڑا شور مچایا، چیخو پکار کی. تو ایک مسلمان وہاں سے گزر رہا تھا، تو اس نے یہ دیکھا تو اس نے یہودی کو مار دیا. لیکن وہ یہودیوں کا بازار تھا تو وہ سارے یہودیوں نے اس مسلمان کو مار دیا نا پھر. تو یہ بات اس واقعہ میں بھی آتی ہے. یعنی اب ان لوگوں نے عورتوں کو، وہی ہوتا ہے نا گھٹیا پن کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی نا، تو ان لوگوں نے کہا کس طرح سے مسلمانوں کو تکلیف پہنچائے، تو اب انہوں نے یہ والی حرکتیں بھی کرنا شروع کر دی تھی نا. تو صحیح، اب آگے چلتے ہیں. تو انہوں نے مسلمان عورتوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ شروع کی. اس طرح جب صورتحال زیادہ سنگین ہو گئی اور ان کی سرکشی خاصی بڑھ گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں جمع فرما کر، یعنی یہودیوں کو جمع فرما کر واعظ و نصیحت کی اور رشد و ہدایت کی دعوت دیتے ہوئے ظلم و بغاوت کے انجام سے ڈرایا. لیکن اس سے ان کی بدمعاشی اور غرور میں کچھ اور ہی اضافہ ہو گیا. اب دیکھیں بتا رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی تک تو خاموش تھے کہ چلو بھائی تھوڑی بہت تکلیف پہنچا رہے ہیں، تنگ کر رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں. وہ تو اس سے بہت بڑی بڑی چیزیں برداشت کر کے آئے تھے نا مکہ میں، جو مکہ کے جو مشرکین قریش یہ سب لوگ جو کر رہے تھے، تو وہ تو ساری لمٹس کراس کر کے اتنا زیادہ ظلم کرتے تھے نا. تو یہاں پہ یہودی تھوڑا بہت کر رہے تھے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام برداشت کر رہے تھے. لیکن جب اتنا زیادہ انہوں نے تکلیف دینا، مطلب جب انہوں نے ریئلائز کر لیا کہ بھائی ان کی تو کوئی اب لمٹ نہیں آ رہی ہے اور یہ بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں، اتنا کہ ہماری عورتوں تک سے چھیڑ چھاڑ انہوں نے شروع کر دی ہے، تو اس پوائنٹ پہ آ کے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے ان یہودیوں کو جمع فرمایا اور ان کو نصیحت کی. ٹھیک ہے، کہ مطلب کہ اسلام کے بارے میں بتایا کہ اسلام کتنا اچھا ریلیجن ہے، اور یہ لوگ جو حرکتیں کر رہے ہیں اس سے کچھ حاصل نہیں ہے نا. ان لوگوں نے ضد پکڑ کے بیٹھ گئے، کیونکہ ان کو یہ تو پتا تھا نا، یہودی تھے، انٹیلیجنٹ لوگ تھے، ان کو اتنے سارے منصوبے تھے ان کے پاس، علم بھی ان کے پاس تھا، جن کی کتابیں تھیں، تو وہ ان کو سمجھنا چاہیے تھا یہ بات. لیکن جو ہے کوشش تو کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ان کو بتایا کہ یہ جو بغاوت کر رہے ہیں، جو دھوکہ دے رہے ہیں مسلمانوں کو، عہد شکنی کر رہے ہیں، سب کا انجام اچھا نہیں ہوگا. غلط کام کا انجام تو برا ہی ہوتا ہے نا. تو انہوں نے بہت اچھی طرح نصیحت فرمائی، لیکن اس سے پھر کیا ہوا، اس سے ان کی بدمعاشی اور غروب میں کچھ اور ہی اضافہ ہو گیا نا. تو ان سے تو نہیں برداشت ہو رہا تھا کہ بھئی ہم اتنے بڑے اہل علم لوگ ہیں، ہمیں بھی کوئی آ کے اس طرح سے باہر کا کوئی آ کے نصیحت کرے گا، سمجھائے گا. تو ان سے یہ سب چیزیں برداشت نہیں ہوئی اور مزید ان کی بدمعاشی اور غرور میں نا اضافہ ہو گیا. تو انہوں نے پھر اسلام کی دعوت کو قبول نہیں کیا، جو کہ اسپیشلی الگ سے بیٹھ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دینے کی کوشش کی تھی دعوت نا. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں. کوئی پوائنٹ یہاں پہ مس تو نہیں کیا میں نے؟ کوئی کچھ کہہ رہا ہے؟ کس کو آواز آ رہی؟ اچھا، اب آگے اس کی ریڈنگ کنٹینیو کرتے ہیں. چنانچہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ نے سوری ہاں
अच्छा सॉरी, चुनांचा इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह वगैरह ने हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत की है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश को बदर के दिन शिकस्त दे दी और आप मदीना तशरीफ लाए, तो बनु कैनका के बाजार में यहूद को जमा किया और फरमाया, ए जमाते यहूद, इससे पहले इस्लाम कबूल कर लो कि तुम पर भी वैसी ही मार पड़े जैसे कुरैश पर पड़ चुकी है। उन्होंने कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हें इस बिना पर खुद फरेबी में मुब्तला नहीं होना चाहिए कि तुम्हारी मुठभेड़ कुरैश के अनाड़ी और नाश्ताए जंग लोगों से हुई और तुमने उन्हें मार लिया। अगर तुम्हारी लड़ाई हमसे हो गई तो पता चल जाएगा कि हम मर्द हैं और हमारे जैसे लोगों से तुम्हें पाला ना पड़ा था। उसके जवाब में अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई। अच्छा, अब बता रहे हैं हजरत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश को बदर के दिन शिकस्त दे दी थी और आप मदीना तशरीफ ले आए, तो बनु कैनका के बाजार में यहूदियों को उन्होंने जमा किया था और फरमाया था कि जाहिर सी बात है, अब उनको ये हो गया ना कि अब तो इन लोगों को थोड़ी अकल पकड़ लेनी चाहिए कि कुरैश इतने बड़े बड़े दावे करते थे, तो किस तरह से अल्लाह ताला ने मदद फरमाई। जाहिर है उन तक भी न्यूज पहुंची होगी ना ये सारी, कि किस तरह से अल्लाह ताला ने मदद फरमाई। लोगों के अलावा भी कोई ताकत थी जो आके उनको कत्ल कर रही थी, जो वहां पे कुरैश के लोग थे। कितने बड़े बड़े मुआवजे हुए थे जंगे बदर में। तो अब क्या पता ये लोग अकल पकड़ लें। तो फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये इस तरफ नसीहत दिलाई कि भाई, ए जमाते यहूद, इससे पहले इस्लाम कबूल कर लो कि आप लोगों के साथ भी वही किया जाए जो कुरैश के साथ किया था। और कुरैश भी तो यही कर रहे थे ना कि अपने दीन पर उन्होंने मतलब कि उससे आगे बढ़ नहीं रहे थे, समझ नहीं रहे थे मामलात को। तो जाहिर सी बात है, देखिए उनके साथ जो हशर हुआ, आप लोग भी वही सब कुछ कर रहे हैं, तो उनसे ही इबरत हासिल कर लें। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें नसीहत कर रहे थे। अच्छा, अब जो है आगे मैं कुछ बोलूंगी तो ये ना सेशन का टाइम बिल्कुल अचानक से सेशन एंड हो जाएगा ना, चंद सेकंड्स रह गए हैं, ठीक है। तो इंशाल्लाह फिर इसी पैराग्राफ से हम कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना। चलिए, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैर।